एक मिनट अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। हम्द व सना के बाद नहायत ही वाजिबुल एहतराम मुअज़्ज़ज़ सामीईन, आज आपके सामने इसाले सवाब के मौजू पर मैं गुफ्तगू इरशाद फरमाऊंगा कि इसाले सवाब है क्या। ये जो हम बैठकर कुरान मजीद की तिलावत करते हैं और कुरान मजीद की तिलावत करके हम अपने रिश्तेदारों की अरवाह को इसाल करते हैं, तो क्या इसका जवाब कुरान और हदीस के अंदर मौजूद है या नहीं। इस हवाले से मैं आपके सामने कुरान मजीद की आयत और उसके अलावा हदीस मुबारका पेश करूँगा। इसाले सवाब करना ये कुरान से भी साबित है और हदीस से भी साबित है। कुरान मजीद के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने मुतअद्दिद मकामात पर कुछ हकूक बयान फरमाए। कुछ हकूकुल्लाह है और हकूकुल इबाद है। हकूकुल्लाह का ताल्लुक अल्लाह ताला से है और हकूकुल इबाद का ताल्लुक बंदों के साथ है। तो हकूकुल्लाह वो है कि जो अल्लाह से जिसका ताल्लुक है, हकूकुल इबाद वो है जिसका ताल्लुक इंसानों से है। तो अब हकूकुल इबाद के अंदर फिर आगे दो ऐसे हकूक हैं जो कुरान मजीद ने बार बार जिसका इरशाद फरमाया है, वो हकूक वालिदैन के हकूक हैं जो बेटे पर लाजम और वाजिब है। अगर वालिदैन जिंदा है तो फिर भी वो हकूक बेटे पे लाजम है कि उनकी खिदमत करने उनकी खिदमत करना और उनकी इयादत करना, हर तरह की उनको सहूलियात मुयस्सर करना। और एक हकूक वो है कि जब वालिदैन दुनिया से चले जाएं, फौत हो जाएं, तो फिर भी बेटे पे लाजम है और वाजिब है कि अपने वालिदैन की अरवाह को, अपने वालिदैन की रूह को इसाले सवाब करे। अब वो हकूक जो अब वालिदैन जिंदा हों तो बेटे पे लाजम है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाता है कि वक़दा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैन इहसान। इसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया है कि मेरी इबादत करो, मेरे अलावा किसी की इबादत ना करो। उसके बाद फरमाया है अपने वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करो, यानी वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करने का अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर हमें हुक्म इरशाद फरमाया है। जब कुरान के अंदर ये हुक्म आ गया है तो अब वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करना, वालिदैन की खिदमत करना और वालिदैन का हुक्म मानना ये हम पे लाज़िम और फर्ज है। जिस तरह कुरान मजीद के अंदर दूसरे मकामात जो हम पे फर्ज हैं, जैसे अल्लाह फरमाता है अकीमुस्सलाह व आतुज़ ज़का, नमाज और रोज़ा और ज़कात ये इंसान पे फर्ज है। जिस तरह नमाज फर्ज है, इसी तरह वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करना, वालिदैन की खिदमत करना भी इंसान पे फर्ज है। अब अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि तुम अपने वालिदैन को उफ तक ना कहो, वला तकुल लहुमा उफ़्फ़िन वला तनहरहुमा। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमा रहा है कि अपने वालिदैन की खिदमत करो, अपने वालिदैन को अच्छे कपड़े पहनाओ, अपने वालिदैन की इयादत करो, अगर बीमार हो जाएं तो हर तरह की सहूलियात मुयस्सर करो, यहाँ तक कि उकता के तुम अपने वालिदैन को उफ तक भी ना कहो। तो ये वो हकूक हैं जो वालिदैन जिंदा हों तो फिर बेटे पे लाजम है वो अपने वालिदैन के साथ हुस्न सलूक भी करे और वालिदैन की खिदमत भी करे। फिर एक वक्त आता है कि वालिदैन दुनिया से चले जाते हैं, वालिदैन का विसाल हो जाता है, तो फिर भी हमारा इस्लाम एक ऐसे जामे दीन है, हमारे इस्लाम ने ऐसा बंदोबस्त रखा है कि जिसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है कि जब वालिदैन दुनिया से चले जाएं फिर भी बेटे का ताल्लुक वालिदैन के साथ बरकरार रहता है। ऐसा नहीं
کہ اب والدین دنیا سے چلے گئے ہیں تو ہمارا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں بلکہ اللہ فرماتا ہے وقل رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، کہ اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کا پہلے ذکر کیا، اور جب والدین دنیا سے چلے گئے ہیں اب وہ حقوق اللہ فرما رہا ہے۔ اللہ فرماتا ہے وقل رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، فرما دیجئے اے ہمارے رب میرے والدین پہ رحم فرما، کما ربیانی صغیرا، جس طرح بچپن کے اندر وہ مجھ پہ رحم فرمایا کرتے تھے۔ اب اس آیت کے اندر اصحال ثواب کا مکمل ایک ضابطہ موجود ہے، مکمل ایک ثبوت ہے، ایک دلیل ہے کہ اللہ تبارک و تعالی خود فرما رہا ہے قل، کہ مجھ سے دعا مانگو۔ دعا کیا ہے؟ رب ارحمہما، میرے والدین پہ رحم فرما، میرے والدین کی بخشش فرما، میرے والدین کے درجات میں بلندی عطا فرما۔ اب یہ حقوق اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید کے اندر ارشاد فرما رہا ہے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے یہ فرمایا ہے کہ کما ربیانی صغیرا، کہ جس طرح تم بچپن کے اندر چھوٹے بچے تھے اور بچپن کے اندر تم چھوٹے تھے اور تمہارے والدین نے تمہارے ساتھ پیار کیا ہے، تم پر شفقت کی ہے، تمہیں محبت کے ساتھ فرمان چڑھایا ہے، کما ربیانی صغیرا، جس طرح تم چھوٹے تھے اسی لحاظ سے جو اس طرح تمہارے والدین نے تم پر رحم فرمایا ہے، اب تم بھی دعا کرو کہ اے اللہ میرے والدین پر بھی رحم فرما۔ تو اب یہ قرآن مجید کی اس آیت سے یہ واضح اور ثابت ہے کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا اور والدین دنیا سے چلے جائیں تو ان کے لیے اصحال ثواب کرنا یہ قرآن مجید سے ثابت ہے۔ اب حدیث سے مبارکہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اصحال ثواب کا ثبوت کیا ہے؟ حضور نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ میت قبر کے اندر ڈوبتے ہوئے فریادی کی طرح ہوتی ہے، کہ جس طرح ایک بندہ پانی میں ڈوب رہا ہے تو پانی میں ڈوبنے والے شخص کی جو حالت ہوتی ہے اسی طرح قبر کے اندر میت کی بھی حالت ہوتی ہے۔ جیسے پانی میں ڈوبنے والا شخص جو ہے وہ انتظار کرتا ہے کہ کوئی بندہ میرا ہاتھ پکڑے اور مجھے پانی سے نکال دے، تو اسی طرح میت قبر کے اندر یہ ایسی افرادی ہوتی ہے، اسی طرح ہوتی ہے کہ کوئی بندہ میرا ہاتھ پکڑے اور مجھے پانی سے نکال دے۔ میرے محبوب علیہ السلام نے فرمایا جب وہ اس کے رشتہ دار، اس کے بھائی اس کے لیے اصحال ثواب کرتے ہیں، جب اصحال ثواب اس کو پہنچتا ہے اس وقت اللہ تبارک و تعالی اس کو اتنا اجر عطا فرماتا ہے۔ میرے محبوب علیہ السلام فرماتے ہیں اگر ساری کائنات کی دولت، ساری کائنات کی کنجیاں، چابیاں اس کے ہاتھ پر رکھ دی جائیں وہ اتنا خوش نہیں ہوتا جتنا خوش اصحال ثواب کے پہنچنے سے ہوتا ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔